मैनू शौक मदीने जावण दा, मेरे दिल विच हसरत होर नहीं। आका तेरी मर्जी साडा ते कोई जोर नहीं। आका तेरी मर्जी साडा ते कोई जोर नहीं। मेरी अक्ल भी नहीं, मेरी शक्ल भी नहीं, मैनू यार मनावण दा ढंग भी नहीं। मेरी अक्ल भी नहीं, मेरी शक्ल भी नहीं, मैनू यार मनावण दा ढंग भी नहीं। मेरा इश्क भी रूमी वर्गा नहीं, मेरी जामी वर्गी टोर नहीं। मेरा इश्क भी रूमी वर्गा नहीं, मेरी जामी वर्गी टोर नहीं। तेरे नां दे तज़किरे अरशां ते, तेरे हुस्न दे चर्चे फरशां ते, तेरे नां दे तज़किरे अरशां ते, तेरे हुस्न दे चर्चे फरशां ते। कोई था नहीं ऐसी जिस थां ते तेरे इश्क दा आका शोर नहीं। कोई था नहीं ऐसी जिस थां ते तेरे इश्क दा आका शोर नहीं। मेरा इश्क ते कहदा हौसला रख, आका दा बुलावा आवेगा। मेरा इश्क ते कहदा हौसला रख, आका दा बुलावा आवेगा। पर की करिए बे सबरी दा, मेरे दिल विचों जांदा चोर नहीं। पर की करिए बे सबरी दा, मेरे दिल विचों जांदा चोर नहीं। तेरी कब्र ते हाफिज लखवारी, पावे दुनिया बाले लख दीवे, तेरे कब्र ते हाफिज लखवारी, पावे दुनिया बाले लख दीवे। जे तेरे दिल विच इश्क नबी दा नहीं, तेरे रोशन होनी गोर नहीं। जे तेरे दिल विच
عشق نبی دا نہیں، تیرے روشن ہونی گور نہیں، مینوں شوق مدینے جاون دا، میرے دل وچ حسرت ہور نہیں، آقا تیری مرضی ہے، ساڈا تے کوئی زور نہیں، آقا تیری مرضی ہے، ساڈا تے کوئی زور نہیں۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ، بہت ہی خوبصورت انداز میں جو ہے نا غلام مصطفیٰ قادری صاحب نعت ارشاد فرما رہے تھے۔ اللہ تعالیٰ ان کی لمبی عمر عطا فرمائے، ہم سب کو اللہ تعالیٰ مدینے جانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس امید کے ساتھ ویڈیو اینڈ کر رہا ہوں کہ آپ نے لائک کر دیا ہوگا اور آپ نے اس چینل کو سبسکرائب کر دیا ہوگا۔ اپنا خیال رکھیں، اپنے والدین کا خاص خیال رکھیں، مجھے اپنے اور تمام مسلمانوں کو اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ ملتے ہیں اپنی نئی ویڈیو کے ساتھ، اللہ حافظ۔